अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो? खुश हो? राजधानी की कहानी सफ़र करने पे वापसी का मेरे नाल सफ़र करो तो राजधानी की कहानी भी दसूँ तो वापसी का सफ़र भी करो। राजधानी ਦੇ ਵਿੱਚ सही खबरां ਜਿਹੜੀਆਂ ਹਨ ਅੱਜ ਦੀਆਂ पहले मैं वो ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝਾ ਕਰਨਾ जुड़ा कि क्या खबरां हैं, क्या चलता पे राजधानी ਦੇ ਵਿੱਚ, क्या किस्से हैं। सब तो ਵੱਡੀ ਤੇ ਅਹਿਮ ਖਬਰ ਜਿਹੜੀ ਇੰਜ ਵੇਲੇ ਹੈ ਉਹ ਤਾਂ ਕੌਮੀ ਅਸੈਂਬਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਪੋਜੀਸ਼ਨ ਲੀਡਰ ਉਮਰ ਅਯੂਬ ਖਾਨ ਚੀਫ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਕਮਿਸ਼ਨਰ ਤੇ 2 ਮੈਂਬਰਾਂ ਦੀ ਤਾਇਨਾਤੀ ਵਾਸਤੇ ਸਪੀਕਰ ਨੂੰ ਪਾਰਲੀਮਾਨੀ ਕਮੇਟੀ ਦੀ ਤਸ਼ਕੀਲ ਵਾਸਤੇ ਦਰਖਾਸਤ ਕਰੇਂਦੇ ਹੋਏ ਸੈਨੇਟ ਤੇ ਕੌਮੀ ਅਸੈਂਬਲੀ ਵਿੱਚੋਂ PTI ਦੇ 6 ਨਾਂ ਭੇਜ ਦਿੱਤੇ। ਇਹ ਇੱਕ आइनी रिक्वायरमेंट है, आइनी ज़रूरत है कि इलेक्शन कमीशन के मैंबरान ते चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तकर्री वास्ते अपोजिशन लीडर ते वज़ीर आज़म यानी कायद हिज़्ब इख्तिलाफ ते कायद हिज़्ब इक़्तिदार की मुशावरत ते कमेटी जी है पार्लिमानी कमेटी ज़ाहिर बनसी वो तो उनकी मुशावरत के नाल ही नवा चीफ इलेक्शन कमिश्नर ते नवे मैंबरान तैनात थी सन। तो पता उसी चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा ते 2 मैंबरान जोड़े हैं उन्होंने मियाद मुकम्मल थी कि उन्हें जाते हो नवे मैंबर तैनात थी सन। चीफ इलेक्शन कमिश्नर भी नवा सी। अपोजिशन लीडर उमर अयूब की तरफों स्पीकर को इरसाल करदा खत आख्या गया जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तैनाती की पार्लीमानी कमेटी की तश्कील का मुशावरती अमल शुरू करने वास्ते 15 जनवरी 2025 को अरसाल की गई दरखास्त के तनाजुर एक बारी वल मैं याद दहानी करवाना पिया जो इलेक्शन कमिश्नर की मुद्दत मुकम्मल थे हुए काफ़ी वक्त गुजर चुके, वेला लंघ चुके, लिहाजा चीफ इलेक्शन कमिश्नर ते मैंबरान की तकर्री का अमल बिला तवक्कुफ बगैर कहीं ताखीर दे फौरी तौर पर शुरू किया वजे। उन्हें आखे जो मुकर्ररा तरीक़ाकार ते दरकार मुशावरत के तहत मैं अपोजिशन बेंचा तो कमेटी किते ना तजवीज़ करना पिया। अपोजिशन लीडर पार्लीमानी कमेटी वास्ते कौमी असैंबली तो असद कैसर, गौहर अली खान ते साहिबजादा आमिद रजा लतीफ़ खोसा जना जो सैनट तो शिबली फराज ते अलामा राजा नासिर अब्बास को नामजद कर दिते। उमर अयूब खान खाते मुतालबा किए जो आइन दे आर्टिकल 213(2)(b) के तहत चीफ इलेक्शन कमिश्नर ते 2 मैंबरान की तैनाती की कमेटी का क्याम फौरी तौर पर अमल जन के आदा बने। वाज़े रावे जो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ नवे चीफ इलेक्शन कमिश्नर के 2 मैंबरान की तकर्री की मुशावरत का आगाज़ करेंदे हुए पिछले दिन उमर अयूब को मुलाकात की दावत भी दी है। शहबाज शरीफ अपोजिशन लीडर उमर अयूब को लिखे गए खत मौक़िफ़ अपनाया है जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर के 2 मैंबरान की मुद्दत 26 जनवरी को ख़त्म की चुकी है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर के 2 मैंबरान आर्टिकल 215 के तहत अपना काम जारी रखा हुआ है। उन्हें मजीद आख्या हाँ जो आर्टिकल 218 के तहत चीफ इलेक्शन कमिश्नर के मैंबरान की तजावीज़ पार्लीमानी कमेटी को अरसाल थी मिले नवे तकर्रे की बाकू मैं मुलाकात की दावत देना। ये जनाब पिछली नीली गाल वाले खत आ गए। ये एक अहम मामला मुद्दा जड़ा सामने आए। अज खान साहब नाल मुलाकातां हैं अडियाला जेल के जिवें तो मैं दस्या मुलाकातां हैं
फवाद चौधरी साहब जिहड़ा है अज मीडिया नाल मुकालमा कीते अपने एक्स अकाउंट के तवसत नाल उन्होंने लिखे जो वज़ीर आज़म इमरान खान को मुसलसल 3 मुलाकातें दे विच अपोजिशन के वड्डे अलायंस से मुकम्मल आमादा नहीं कर सका अलबत्ता ये ज़रूरत है जो इमरान खान ई हद तक ज़रूर आमादा थी चुके हैं जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर ते मेंबरान दे ना सारी अपोजिशन जमातें की मुशावरत नाल दिते गए सन। ई सिलसिले दे विच मैं असद कैसर साहब को दूजी जमातां नाल राबता करके मुतफिका ना लेवन दी हिदायत जारी की ने। खान साहब के हवाले नाल फवाद चौधरी साहब जिहड़ा है अज ये गल की है। उन्हें आखे चलो ये गल तो ही इब्तदा सही कम अज़ कम अपोजिशन का एक मुतफिका जो वड्डा अलायंस का तश्कील दे विच आसी। इमरान खान एक वड्डी सियासी तहरीक की पुरअज़म हैं ते तमाम पार्टी को ई ज़िमन दे विच यकसू देखना चाहते। गालिबन शिबली फराज को तहरीक के लाहे अमल से आगाह कर दिता गए। सलमान अकरम राजा, उमर अयूब खान ते शिबली फराज तहरीक का जड़ा भी लाहे अमल लिसन असा इमरान खान की हिदायत के मुताबिक उनके नाल खड़े हैं। फवाद चौधरी साहब ज़ाहिर PTI उन्हें को इवें को कबूल नहीं पे करेंदी हुण तक तो पहले की जी गाल है वो PTI नाल रलन चाहते नत्थी थी चाहते। ये एक सूरत हाल है। बाकी खान साहब की मुलाकात के हवाले नाल जिहड़ा है अज मुज़म्मिल असलम का एक बयान भी आए वहाँ के जो अडियाला जेल तो 2 किलोमीटर दूर एक दफ़ा वक्त साकू रोक दिता गया अज ते अज 5वीं दफ़ा मुलाकात की ना दिता गया साकू अज भी खान साहब नाल मुलाकात नहीं करने दी गई। खान साहब को खैबर पख्तूनख्वा की कारकर्दगी ते पाकिस्तान के मुआशी हालात का जायज़ा लेना हम है। खान साहब को अगले बजट वास्ते भी हिदायत गिनिया हैं। कल वज़ीर आज़म यकीन दहानी कराई है जो असा मुलाकात करवे सो पर वो अपने हरकतें मुलाकात ना करावन ई वक्त हुकूमत वास्ते घाटे का सौदा है। हुकूमत को खान साहब नाल मुलाकात लाजमी अज करवानी चाहिए है। हुकूमत सारी मुलाकात ना करवा के खास तौर पर बजट के तनाजुर के विच घाटे का सौदा किया। ये जनाब ये जी खबर राजधानी दी है वो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ पाक भारत जंग के विच थीवन वाले नुकसानात का जायज़ा गिनने वास्ते आला सतह का कमीशन तश्कील दे रही थे। एलामिया के मुताबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की तरफों सैकटरी दाखिला मोहम्मद खुरम आगा को 15 रुकनी आला कमीशन का सरबराह मुकर्रर कर दिया गया। DGFI रिफत मुख्तार को कन्वीनर मुकर्रर किया गया। कमीशन एडिशनल चीफ सैकटरी आज़ाद कश्मीर, सैकटरी होम पंजाब समेत दूसरे लोगों को शामिल किया गया। इसके अलावा DIG ऑपरेशन पंजाब वकास नज़ीर, DIG सिक्योरिटी कामरान आदिल, DIG स्पेशल ब्रांच आज़ाद कश्मीर हसन कुयून कमीशन के मैंबर मुकर्रर कर दिए गए। प्रोसिक्यूटर जनरल पंजाब सैयद फरहाद अली शाह DGIC ह्यूमन राइट्स की कमीशन का हिस्सा हुसन। एलामिया के मुताबिक कमीशन 3 डी अपनी रिपोर्ट वज़ीर आज़म को पेश कर दी सी। कमीशन पाक भारत तनाज़े के दौरान शहीद और जख्मी थीवन वाले सिविलियन के हवाले नाल
اپنا ڈیٹا بھی اکٹھا کرے سی تے کرائم سین تو متعلق بین الاقوامی قوانین کے تحت شواہد بھی حاصل کرے سی۔ اعلامیہ چاکھیا گئے جو اعلیٰ سطح دا کمیشن فرانزک رپورٹ دی تیاری بھی کرے سی تے اُندی تیاری دی سربراہی بھی کرے سی۔ کمیشن کو کہیں بھی اضافی شواہد دی جانچ دا مکمل اختیار حاصل ہو سی۔ وزارت داخلہ کمیشن کو مکمل سہولیات فراہم کرنے دا پابند ہو سی۔ کمیشن بھارتی ہتھیاریں دی ساخت تے طریقہ کار دے حوالے نال معلومات بھی حاصل کرے سی۔ ذرائع دا آکھنا ہے جو کمیشن بھارت دی طرفوں بین الاقوامی قوانین دی خلاف ورزی دے حوالے نال بھی معلومات جمع کرے سی۔ یہ جناب ایک اہم خبر ہے۔ ایک بھی خبر یہی ہے فواد چودھری دے حوالے نال بھی ہے، یہ جو انہوں دا نام پاسپورٹ کنٹرول لسٹ کر دیتا گیا اسلام آباد ہائی کورٹ ڈائریکٹوریٹ جنرل امیگریشن اینڈ پاسپورٹ کی رپورٹ جمع تھی گئی ہے۔ فواد چودھری کا نام پاسپورٹ کنٹرول لسٹ کو پچھلے دن یعنی 4 جون کو نکال دیتا گیا، یہ دسیا گیا اسلام آباد ہائی کورٹ۔ اسلام آباد ہائی کورٹ 25 ستمبر 2024 کو فواد چودھری کا نام پاسپورٹ کنٹرول لسٹ کو کٹن کا حکم دیتا ہے۔ یہ جناب بھی خبر ہے۔ اس تو علاوہ بھی جڑی خبر یہ ہے وہ خان صاحب کی اج 190 ملین پاؤنڈ کیس عمران خان صاحب تو بچھڑا بی بی دی درخواست تھی سزا معطلی دی تے ضمانت دی، ان درخواست دے اتنے نیب کی طرفوں وقت منگ کیا گیا۔ عدالت وقت دینے ہوئے کیس کی سماعت 11 جون تک ملتوی کر دی گئی ہے۔ پہلے یہ آخیا گیا پیا کچھ صحافی یہ دعویٰ کرنے پہن کہ شاید خان صاحب 5 جون کو یعنی اج عید تو پہلے رہا تھی سن، لیکن اج ہائی کورٹ کے دور رکنی بینچ نے معاملہ 11 جون تک مؤخر کر دیتے۔ ہوں اگلی جڑی سماعت ہے 11 جون کو تھی۔ یہ جناب یہ گال اہم۔ اس تو علاوہ وزیر دفاع خواجہ آصف کے حوالے نال جیو نیوز نے ایک خبر چلائی ہے جہد غالباً تبصرہ کیتا خواجہ صاحب نے رواں کہ شملہ معاہدہ ختم تھی چکے، کنٹرول لائن ہن جنگ بندی یا سیز فائر لائن ہے۔ انہیں یہ آخیا جو شملہ معاہدہ موجود ضرور ہے، دفتر خارجہ کی طرف بیان کی جڑا تحقیق جاری تھی۔ انہوں کا خیال یہ ہے کہ شملہ معاہدے کے حوالے نال یہ جڑی خواجہ آصف کی گفتگو ہے وہ ایک تبصرہ ہی آ شملہ معاہدہ موجود ہے۔ شملہ معاہدے کے حوالے نال یہ جڑی گال ہے کہ شملہ معاہدہ ختم ہو چکے، یہ گال یہ خبر درست کوئی نہیں۔ مبصرین جڑا ہے یہ تبصرہ یہ کیتے جو وزیر دفاع ایویں چکے مرے نا، یہ فیصلہ وزیر اعظم کابینہ فیلڈ مارشل کو کرنے، جنہ تک کابینہ یہ فیصلہ نہ کرے امت تک کچھ تھی نہیں سکتا۔ خواجہ آصف صاحب نے رواں تبصرہ کر چھوڑا، شاید یہ رواں تبصرے کو یہ سمجھ لیا گیا کہ شاید شملہ معاہدہ ختم ہو چکے، ایسی کوئی بات نہیں۔ یہی سی راجدھانی کی کہانی۔ باقی کل تو چھٹیاں ہیں، اج مارکا اسلام آباد تو اپنے اپنے علاقے میں عید کرن لنگ گئے، بقرعید دیا چھٹیاں ہیں، تو ہوں چھٹیاں کا حال حویلا جڑا ہے وہ دیکھ سو رسے سو کہ عید کیویں تھی کہ حال حویلا ہی دسو۔ راجدھانی دے وچ عید کی چھٹیاں کیا معمولات ہیں ان کا حال حویلا کرو۔ اس کل تک لوگ اجازت لو ویندے ویندے ہوا درخواست وارداست کرے ولاگ کو شیئر لازمی کر چھوڑے۔ فیس بک تے بھی ایکس تے بھی یعنی ٹویٹر تے جی پوسٹ کر رہے ہیں، فیس بک یوٹیوب تے چینل کو سبسکرائب کر دینا ہے، نال نال یہ ویڈیو کو شیئر بھی کرائے، لائک بھی کرائے، کمنٹ بھی کرائے۔ رب سن دے۔